आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं जमीर रजवी। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने ग्रेटर नोएडा में सेमीकॉन इंडिया 2024 का इफ्तिताह किया। उन्होंने यकीन दिलाया कि भारत सेमीकंडक्टर पावर हाउस बनने के लिए सभी इकदाम करेगा। वजीर-ए-आजम ने ग्रीन हाइड्रोजन से मुताल्लिक बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस से वर्चुअल तरीके से खिताब किया। वजीर-ए-आजम ने जोर देकर कहा कि आबोहवा की तब्दीली और तवानाई की मुंतकली आलमी तशवीश का बायस हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में नर्सों को फ्लोरेंस नाइटिंगेल कौमी अवार्ड्स 2024 अता किए। शहरी हवाबाजी से मुताल्लिक एशिया बहरुल काहिल की दूसरी वजारती कॉन्फ्रेंस आज सपहर नई दिल्ली में शुरू हो रही है। और हॉकी में आज चीन के शहर हुलिनबुइर में मर्दों के एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट में भारत का मुकाबला मलेशिया से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि ये दौर सिलिकॉन सिफारतकारी का है और भारत सेमीकंडक्टर का पावर हाउस बनने के लिए सभी इकदाम करेगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुल्क में चिप की तैयारी में इजाफे पर तवज्जो मरकूज कर रही है ताकि सभी आलात में भारत में तैयार करदा चिप्स इस्तेमाल हों। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने आज ग्रेटर नोएडा में सेमीकॉन इंडिया 2024 का इफ्तिताह किया। अपने खिताब के दौरान वजीर-ए-आजम ने मुल्क में इलेक्ट्रॉनिक्स और सेमीकंडक्टर सनत को फरोग देने के लिए किए गए मुख्तलिफ इकदामात को उजागर किया। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने इस दहाई के आखिर तक मुल्क के इलेक्ट्रॉनिक्स शोबे को $500 अरब मालियत की सनत बनाने का हदफ रखा है। उन्होंने कहा कि इससे रोजगार के 60 लाख मौके पैदा होंगे। वजीर-ए-आजम ने यह कहते हुए डिजिटल इंडिया पहल की कामयाबी को भी उजागर किया कि मुल्क में इसके कसीर रुखी असरात नुमायां हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि पहले मुल्क मोबाइल फोन दरामद किया करता था, लेकिन अब वो मोबाइल फोन तैयार और बरामद करने वाला दूसरा सबसे बड़ा मुल्क बन गया है। इस मौके पर खिताब करते हुए इलेक्ट्रॉनिक्स और इत्तलाती टेक्नोलॉजी के वजीर अश्विनी वैष्णव ने कहा कि हुकूमत ने डिजिटल इंडिया और टेलीकॉम मिशन के जरिए शहरियों को टेक्नोलॉजी फराहम की है। उन्होंने कहा कि मुल्क में सेमीकंडक्टर सनत की तरक्की से इस नजरिए को मजीद इस्तेहकाम मिलेगा। हमारे नामानिगार ने खबर दी है कि सेमीकॉन इंडिया में आलमी सेमीकंडक्टर कंपनियों के सरकर्दा लीडर शिरकत कर रहे हैं, जहां आलमी रहनुमाओं, कंपनियों और सेमीकंडक्टर सनत के माहिरीन को यकजा होने का मौका मिलेगा। इस कॉन्फ्रेंस में 250 से ज्यादा नुमाइशकार और 150 मुखर्रिरीन शिरकत कर रहे हैं। भारत सेमीकंडक्टर से मुताल्लिक मैन्युफैक्चरिंग इको निजाम तैयार करने के लिए पुरअज़्म है और वो इलेक्ट्रॉनिक्स पर तवज्जो मरकूज करते हुए टेक्नोलॉजी के इनकलाब में पेश है। सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल मवासिलात, दिफा, ऑटोमोबाइल और कंप्यूटिंग आलात समेत तकरीबन सभी शोबों में किया जाता है। भारत आलमी सेमीकंडक्टर शोबे में एक अहम रोल अदा करेगा और सेमीकॉन इंडिया भारत में सेमीकंडक्टर इको निजाम को वुसअत देने के मुख्तलिफ पहलुओं पर तबादला ख्याल की खातिर एक प्लेटफॉर्म फराहम करेगा। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने आज जोर देकर कहा है कि आबोहवा की तब्दीली और तवानाई की मुंतकली आलमी तशवीश के मामले हैं और कार्बन के अखराज को कम करने की खातिर ग्रीन हाइड्रोजन के असर को फरोग देने के लिए बैनुल-अक़वामी साझेदारी अहमियत की हामिल है। वजीर-ए-आजम ने आज वर्चुअल वसीले से ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए इस बात को उजागर किया कि पैदावार बढ़ाकर, लागत कम करके और बुनियादी ढांचा तामीर करके ताउन के जरिए तरक्की की रफ्तार को बढ़ाया जा सकता है। जनाब मोदी ने जोर देकर कहा कि इस बात का एहसास बढ़ता जा रहा है कि आबोहवा की तब्दीली सिर्फ मुस्तकबिल का मामला नहीं है, क्योंकि इसका असर आज भी देखा जा रहा है। इस बात को उजागर करते हुए कि भारत एक साफ सुथरे कुर्रे अर्ज के कयाम के लिए अहदबंद है, जनाब मोदी ने कहा कि भारत ग्रीन तवानाई से मुताल्लिक पेरिस में किए गए अपने अहद की तकमील करने वाला G20 मुल्कों में पहला मुल्क है। उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि 2030 के निशाने से 9 साल पहले ही ये अहद पूरे कर लिए गए हैं। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि भारत के गैर फॉसिल ईंधन की सलाहियतों में गुज़िश्ता 10 बरस में तकरीबन 300% का इजाफा हुआ है और इसी मुद्दत के दौरान मुल्क की शमसी तवानाई की सलाहियतों में भी 3000% का इजाफा हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत मौजूदा हुसूलियाबियों को मुस्तहकम करने पर तवज्जो मरकूज कर रहा है और वो नए और इख्तराई शोबों पर भी नजर रख रहा है। ग्रीन हाइड्रोजन दुनिया के तवानाई के मंजरनामे के लिए एक उम्मीद अफजा इजाफे के तौर पर उभरा है। उन्होंने कहा कि ग्रीन हाइड्रोजन उन सनतों में कार्बन के अखराज को कम करने में मदद कर सकता है जिनमें बिजली कारी मुश्किल है। भारत नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का आगाज
2023 میں کر چکا ہے۔ اس بات کا ذکر کرتے ہوئے حکومت بھارت کو پیداوار، استعمال اور گرین ہائیڈروجن کی برآمدات کے لیے ایک عالمی مرکز بنانا چاہتی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ قومی گرین ہائیڈروجن مشن جدت طرازی، بنیادی ڈھانچے، صنعت اور سرمایہ کاری کو ایک جہد دے رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک تحقیق و ترقی میں سرمایہ کاری کر رہا ہے، صنعت اور تعلیمی اداروں کے درمیان ساجھیداری قائم کی جا رہی ہے اور اسٹارٹ اپس اور صنعتوں کی جو اس سلسلے میں کام کر رہے ہیں حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے آج نئی دلی میں راشٹرپتی بھون میں نرسوں کو فلورنس نائٹنگیل ایوارڈز 2024 عطا کیے۔ ان ایوارڈز کا آغاز 1973 میں صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت کی جانب سے کیا گیا تھا۔ نرسوں اور نرسنگ سے متعلق پیشہ ور افراد کی جانب سے معاشرے کے لیے گراں قدر خدمات کے صلے میں یہ ایوارڈز دیے جاتے ہیں۔ جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات کے پہلے مرحلے کی چناؤ مہم کے آخری ہفتے میں داخل ہونے کے ساتھ ہی وادی چناب میں ممتاز شخصیات کی آمد کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی 14 ستمبر کو ڈوڈا کے اسپورٹس اسٹیڈیم میں ایک ریلی کریں گے۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ لوک سبھا میں اپوزیشن کے لیڈر راہل گاندھی کے بھی ڈوڈا میں ایک ریلی سے خطاب کرنے کی توقع ہے، لیکن ابھی ان کے پروگرام کو حتمی شکل نہیں دی گئی ہے۔ وزیر اعظم مودی اور راہل گاندھی کے علاوہ دیگر سرکردہ رہنماؤں میں کانگریس پارٹی کے عمران پرتاپ گڑھی 13 ستمبر کو چروا کہارا میں ایک ریلی سے خطاب کریں گے، جبکہ نیشنل کانفرنس کے سرکردہ رہنما عمر عبداللہ 12 ستمبر کو ڈوڈا ضلع میں چند ریلیوں سے خطاب کریں گے۔ وادی چناب کے 3 ضلعوں کشتواڑ، ڈوڈا اور رامبن میں 8 اسمبلی حلقے ہیں، جہاں 18 ستمبر کو اسمبلی انتخابات کے پہلے مرحلے کے تحت پولنگ ہوگی۔ جموں کشمیر میں بارڈر سیکورٹی فورس BSF کا ایک جوان اس وقت زخمی ہو گیا جب آج الصبح پاکستانی فوجیوں نے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سرحد کے نزدیک بھارتی چوکیوں پر بلا اشتعال فائرنگ شروع کر دی۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ مستعد BSF فوجیوں نے بھی جوابی کارروائی کی، لیکن دوسری جانب ہوئے نقصان کا فوری طور پر پتہ نہیں چل سکا۔ BSF کے ترجمان نے بتایا کہ رات دیر گئے تقریباً 2:35 پر سرحد کے اس پار سے اخنور سیکٹر میں بلا اشتعال فائرنگ کا ایک اور واقعہ پیش آیا اور BSF نے اس کا منہ توڑ جواب دیا، جس میں BSF کا ایک جوان زخمی ہو گیا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ فوجی اہلکار ہائی الرٹ پر ہیں اور بین الاقوامی سرحد اور لائن آف کنٹرول پر سخت چوکسی برتی جا رہی ہے۔ قابل ذکر ہے کہ جب سے دونوں ممالک نے 25 فروری 2021 کو جنگ بندی کے معاہدے کی تجدید کی ہے، بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ بندی کی خلاف ورزی کے واقعات بہت کم ہو گئے ہیں۔ شہری ہوابازی کے بارے میں دوسری ایشیا بحر الکاہل وزارتی کانفرنس آج نئی دلی میں بھارت منڈپم میں شروع ہو رہی ہے۔ شہری ہوابازی کی وزارت اور شہری ہوابازی سے متعلق بین الاقوامی تنظیم مشترکہ طور پر اس 2 روزہ کانفرنس کی میزبانی کر رہے ہیں۔ بھارت دنیا میں سب سے تیز رفتار ترقی کرنے والی ایویشن مارکیٹ ہے اور اندرون ملک شعبے میں فی الحال تیسری سب سے بڑی مارکیٹ ہے۔ گزشتہ دہائی کے دوران ملک میں ہوائی جہازوں کی تعداد 400 سے بڑھ کر 800 سے زیادہ ہو گئی ہے، جبکہ ہوائی اڈوں کی تعداد میں بھی قابل قدر اضافہ ہوا ہے اور یہ 74 سے بڑھ کر 157 ہو گئے ہیں۔ اڑان یعنی اڑے دیش کا عام ناگرک جیسی سرکار کی پہل سے علاقائی کنیکٹیویٹی میں اضافہ ہوا ہے۔ اس طرح دور دراز کے علاقوں کو بھی ایویشن نیٹ ورک میں شامل کیا جا سکا ہے۔ ہاکی میں چین کے شہر ہولن بوئر میں آج مردوں کی ایشیائی چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ میں موجودہ چیمپئن بھارت اپنے تیسرے میچ میں ملیشیا کا سامنا کرے گا، جو پچھلی بار دوسرے مقام پر رہا تھا۔ ہرمن پریت سنگھ کی زیر قیادت بھارتی ٹیم پوائنٹس ٹیبل میں 6 پوائنٹس کے ساتھ سر فہرست ہے۔ 4 مرتبہ کے چیمپئن بھارت نے اپنے پہلے میچ میں میزبان چین کو 3-0 سے شکست دی تھی، جبکہ دوسرے میچ میں جاپان کو 1 کے مقابلے 5 گول سے ہرایا تھا۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے گریٹر نوئیڈا میں سیمی کان انڈیا 2024 کا افتتاح کیا۔ انہوں نے یقین دلایا کہ بھارت سیمی کنڈکٹر پاور ہاؤس بننے کے لیے سبھی اقدامات کرے گا۔ وزیر اعظم نے گرین ہائیڈروجن سے متعلق بین الاقوامی کانفرنس سے ورچوئل طریقے سے خطاب کیا۔ وزیر اعظم نے زور دے کر کہا کہ آب و ہوا کی تبدیلی اور توانائی کی منتقلی عالمی تشویش کا باعث ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے نئی دلی کے راشٹرپتی بھون میں نرسوں کو فلورنس نائٹنگیل قومی ایوارڈز 2024 عطا کیے۔ شہری ہوابازی سے متعلق ایشیا بحر الکاہل کی دوسری وزارتی کانفرنس آج سپہر نئی دلی میں شروع ہو رہی ہے۔ اور ہاکی میں آج چین کے شہر ہولن بوئر میں مردوں کی ایشیائی چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ میں بھارت کا مقابلہ ملیشیا سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔